अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम दोबारा से कुछ नई पहेलियां डिस्कस करने वाले हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आएंगी। अगर पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। चलो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए बताइए, वो कौन सी चीज है जो अक्सर आपके साथ चलती है और आपको उसके बारे में पता भी होता है, लेकिन आप उसको कुछ भी नहीं कहते। बताइए क्या है ये। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है साया। चलिए बताइए, वो क्या है जो जन्नत में 4 और दोज़ख में 2 होते हैं। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है नुक्ते। चलिए बताइए, वो क्या चीज है जिसमें बहुत सारे सुराख होते हैं लेकिन फिर भी उसमें से पानी नहीं गिरता। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है स्पंज। चलिए बताइए, वो कौन सी चीज है जिसे खाने से पहले जोड़ना पड़ता है। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है आटा। चलिए बताइए, एक खेती की शान निराली, फसल है सबकी देखी भाली, काटो बेशक जितनी बार, अपने आप हो जाए तैयार। बताइए क्या है ये। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है बाल। चलिए बताइए, एक उस्ताद ऐसा कहलाए, आप न बोले सबक पढ़ाए। बताइए क्या है ये। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है किताब। चलिए बताइए, काली है वो ऐसी मासी, है वो सबके खून की प्यासी। बताइए कौन है वो। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है जून। चलिए बताइए, चलता है तो थकता नहीं, पर है लेकिन उड़ता नहीं। बताइए क्या है ये। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है पंखा। चलिए बताइए, रात को जागे दिन को सोए, उल्टा लटके सीधा ना होए। बताइए क्या है ये। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है चमगादड़। चलिए बताइए, रोशन रोशन उसकी धुम, रात को हाजिर दिन को गुम। बताइए क्या है ये। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है जुगनू। चलिए बताइए, खुद हिले दूसरों को हिलाए, उसका हिलना मन को बहलाए। बताइए क्या है ये। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है पंखा। चलिए बताइए, बिन बुलाए डॉक्टर आए, चोरी छुपके इंजेक्शन लगाए। बताइए क्या है ये। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है मच्छर। चलिए बताइए, जिसके पाँव के नीचे आए, कानों को वो हाथ लगाए। बताइए क्या है ये। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है जायनमाज। चलिए बताइए, वो क्या चीज है जो खुद तो कोई वजन नहीं रखती मगर बहुत सारा वजन उठा सकती है। 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों, इसका जवाब है शापर। चलिए बताइए, वो क्या है जिसका आना भी खराब होता है और जाना भी खराब होता है। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है आंखें। दोस्तों, क्योंकि जब आंखें खराब हो जाती हैं तो उसे आंखें आना कहते हैं। क्या आपको पता था इसके बारे में? अगर नहीं पता तो अपने वालिदैन से जरूर पूछिएगा। चलिए बताइए, समंदर के बिल्कुल दरमियान में क्या होता है। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है लफ्ज नून। चलिए बताइए कि एक आदमी होटल में जाकर निहारी पाए और चाय ऑर्डर करता है और बिल पे करके चला जाता है। अब बताइए कि होटल वाले को कैसे पता चला कि वो आदमी एक आर्मी ऑफिसर था। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है क्योंकि वो आर्मी की वर्दी में था। चलिए बताइए, पाकिस्तान का झंडा सबसे पहले कहाँ लहराया गया था। 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है हवा में। चलिए बताइए कि एक शेर 5 मिनट में 1 किलो गोश्त खाता है, तो इस हिसाब से एक हाथी 1 किलो गोश्त कितने मिनट में खाएगा। 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों, इसका जवाब है हाथी गोश्त नहीं खाता। चलिए बताइए कि एक आदमी और एक औरत मोटरसाइकिल पर जा रहे थे। पुलिस ने औरत से पूछा कि तुम दोनों का आपस में क्या रिश्ता है, तो औरत ने कहा कि इसके मामू मेरे मामू को मामू कहते हैं। तो पुलिस ने उन्हें जाने दिया। अब बताइए कि उन दोनों का आपस में क्या रिश्ता था। 5, 4,
3, 2, 1. दोस्तों इसका जवाब है वो माँ और बेटा थे। चलिए बताइए मीनारे पाकिस्तान किसने बनाया था? 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों इसका जवाब है मजदूरों ने। चलिए बताइए वो कौन सा जानवर है जो छलांग नहीं लगा सकता? 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है हाथी। चलिए बताइए वो कौन सा मुल्क है जहां पर नंबर 4 को अनलकी समझा जाता है? 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों इसका जवाब है साउथ कोरिया में। चलिए बताइए एक रास्ते पर दो बहनें जाएं, सर पर भारी बोझ उठाएं, बताइए क्या है ये? 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है रेल की पटरी। चलिए बताइए वो कौन सी सब्जी है जिसमें ताला और चाबी दोनों आते हैं? 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है लौकी यानी लॉक और की। चलिए बताइए वो कौन है जो बगैर पाँव के चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है और कभी नहीं रुकता? 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों इसका जवाब है वक्त। चलिए बताइए कभी उठाया कभी बिठाया, कदम कदम यूं उसे चलाया, बताइए क्या है ये? 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है जूते। चलिए बताइए वो कौन सा जानवर है जिसके दिल धड़कने की आवाज 3 किलोमीटर तक सुनाई देती है? 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों इसका जवाब है ब्लू व्हेल की। चलिए बताइए कि एक आदमी एक फटी हुई छतरी लिए जा रहा था लेकिन वो जरा बराबर भी गीला नहीं हुआ, बताइए कैसे? 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों इसका जवाब है क्योंकि उस वक्त बारिश नहीं हो रही थी। चलिए बताइए वो कौन सा बैग है जिसे इस्तेमाल करने के लिए गीला किया जाता है? 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है टी बैग। चलिए बताइए सामने आए कर दे दो, मारा जाए ना वो जख्मी हो, बताइए क्या है ये? 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है आईना। चलिए बताइए वो कौन सी चीज है जो हम कई बार किसी वजह से खाते भी हैं और उसे उठाते भी हैं, बताइए क्या है ये? 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों इसका जवाब है कसम। चलिए बताइए वो कौन सी चीज है जो खरीदता है वो पहन नहीं सकता, बताइए क्या है ये? 5, 4, 3, 2, 1. इसका जवाब है कफन। चलिए बताइए वो कौन सी चीज है जो सिर्फ कानों से पकड़ी जा सकती है, हाथों से उसे नहीं पकड़ सकते? 5, 4, 3, 2, 1. जवाब है आवाज। दोस्तों क्या आप जानते हैं कि तरबूज सब्जियों में आता है या फलों में आता है? अगर आपको पता है तो इसका जवाब कमेंट्स में जरूर बताइए। 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों वाटरमेलन सब्जियों में आता है, क्या आपको पता था इसके बारे में? दोस्तों क्या आप जानते हैं कि वो कौन से शायर थे जो अपने नाम के साथ मरहूम लिखा करते थे? 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों इसका जवाब है जोश आबादी। क्या आपको पता था इसके बारे में? चलिए बताइए हर घर में नाच दिखाता, हर घर में पाया जाता, बताइए ऐसी कौन सी चीज हो सकती है? 5, 4, 3, 2, 1. इसका जवाब है टीवी। चलिए बताइए कि ये कौन सा मुहावरा बन रहा है? ये काफी सिंपल है, मुझे पता है काफी लोगों ने गैस कर लिया होगा, तो जल्दी से मुझे कमेंट्स में बता दो। 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों ये बन रहा है खबर गर्म होना। दोस्तों क्या आपको मालूम है कि दुनिया में रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क कौन सा है? 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों इसका जवाब है रूस। चलिए बताइए वो कौन सी चीज है जो गा तो सकती है मगर बोल नहीं सकती? 5, 4, 3, 2, 1. इसका जवाब है परिंदा। चलिए बताइए पाकिस्तान का सबसे छोटा शहर कौन सा है? 5, 4, 3, 2, 1. इसका जवाब है जहलम। चलिए बताइए वो कौन सा मुल्क है जो कैलेंडर के हिसाब से पूरी दुनिया से 60 साल पीछे है? 5, 4, 3, 2, 1. दोस्तों इसका जवाब है इथियोपिया।
چلیے بتائیے کاپ زیادہ سے زیادہ کس رفتار سے پرواز کر سکتا ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو جواب ہے 160 کلومیٹر فی گھنٹہ سے۔ ویسے یار کتنی زیادہ سپیڈ ہوتی ہوگی نا کاپ کی۔ چلیے بتائیے کہ ان لفظوں کو درست کرنے پر پاکستان کے کس شہر کا نام بنتا ہے؟ یہ تھوڑا سا مشکل ہوگا گیس کرنا۔ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو یہ بن رہا ہے ڈیرہ غازی خان۔ چلیے بتائیے ایک مکھی اڑتے ہوئے اپنے پروں کو کتنی بار اوپر نیچے کرتی ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو اس کا جواب ہے 20,000 مرتبہ۔ چلیے بتائیے وہ کون سی چیز ہے جو اپنا نام سنتے ہی غائب ہو جاتی ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو اس کا جواب ہے خاموشی۔ چلیے بتائیے وہ ہیل مچھلی کتنی رفتار سے تیر سکتی ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. جواب ہے 22 کلومیٹر فی گھنٹہ سے۔ چلیے بتائیے انسانی جسم کی سب سے کمزور ہڈی کون سی ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. جواب ہے کالر بون۔ چلیے بتائیے کہ انڈیا کے لوگ پاکستان کے لوگوں سے زیادہ کھانا کیوں کھاتے ہیں؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو کیونکہ انڈیا کی آبادی ہم سے زیادہ ہے۔ چلیے بتائیے کہ لفظوں کو درست کرنے پر کون سی سپورٹس کا نام بنتا ہے؟ دوستو یہ کافی سمپل ہے، مجھے پتا ہے آپ لوگوں نے گیس کر لیا ہوگا، تو جلدی سے مجھے کمنٹس میں بتا دو۔ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو یہ پہلا ایموجی بیٹ بنی ہوئی ہے اور دوسرا مین ہے اور تیسرا یہ 10 لکھا ہوا ہے، تو یہ تینوں ملانے پر سپورٹس کا نام بن جائے گا بیڈمنٹن۔ کیوں صحیح ہے نا، آپ نے گیس کر لیا تھا اس کا جواب۔ چلیے بتائیے وہ کون سی چیز ہے جو خود تو بے گھر ہے لیکن لوگوں کو اپنے اپنے گھر پہنچا دیتی ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. جواب ہے سڑک۔ چلیے بتائیے وہ کیا چیز ہے جو صحت مند انسانوں کو مفت ملتی ہے لیکن بیمار انسانوں کو پیسوں کی ملتی ہے؟ بتائیے کیا ہے یہ؟ 5, 4, 3, 2, 1. جواب ہے آکسیجن۔ چلیے بتائیے وہ کون سا انسان ہے جس کو اپنی موت کا وقت، جگہ اور موت کیسے ہوگی یہ سب معلوم ہوتا ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. جواب ہے سزائے موت کا قیدی۔ چلیے بتائیے ایسی کون سی چیز ہے جو زندہ ہو تو دفنا دی جاتی ہے اور اگر مر جائے تو نکال لی جاتی ہے؟ بتائیے ایسی کون سی چیز ہو سکتی ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. جواب ہے پودا۔ چلیے بتائیے وہ کیا ہے جو دن میں 1، ہفتے میں 3 اور سال میں 1 بار بھی نہیں آتا؟ 5, 4, 3, 2, 1. جواب ہے نقطہ۔ چلیے اس پکچر کو دیکھ کر بتائیں کہ اس میں ایک مختلف ایموجی کہاں پر ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو یہ دیکھو یہ رہا۔ چلیے بتائیے وہ کون سی چیز ہے جو رات کو پیدا ہوتی ہے، صبح جوان ہوتی ہے، دوپہر کو بوڑھی اور رات کو مر جاتی ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو اس کا جواب ہے اخبار۔ چلیے بتائیے وہ کون سا کام ہے جو بیٹا کرے تو ہمیں برا لگتا ہے اور اگر داماد کرے تو اچھا لگتا ہے؟ بتائیے کیا ہے یہ؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو اس کا جواب ہے بیوی کی غلامی۔ کیا آپ اس پر ایگری کرتے ہو؟ ویڈیو کو لائک کر کے ضرور بتائیے گا۔ چلیے بتائیے گنجا آدمی اور ایک بالر کون سی آواز سن کر غصے میں آ جاتے ہیں؟ 5, 4, 3, 2, 1. اس کا جواب ہے نو بال۔ یہ فنی پہیلی تھی نا۔ چلیے بتائیے وہ کون سا پھل ہے جس کو کھانے سے بچے خوبصورت پیدا ہوتے ہیں؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو اس کا جواب ہے آم۔ چلیے بتائیے وہ کون سی چیز ہے جو سال میں صرف 1 بار ہی آتی ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. اس کا جواب ہے تاریخ۔ چلیے بتائیے ان لفظوں کو درست کرنے پر کون سے ملک کا نام بنتا ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو اس کا جواب ہے روس۔ چلیے بتائیے ایسی کون سی کھانے والی چیز ہے جو تھوڑی دیر ہاتھ پر رکھنے سے غائب ہو جاتی ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو اس کا جواب ہے روٹی۔
آپ نے برف گیس کیا تھا یا پھر بھی آپ کا جواب ٹھیک ہے۔ اگر آپ روٹی سوچ رہے ہو یار یہ کیسے ہوگا تو یار آپ خود ہی دیکھ لو، آپ کو یقین آ جائے گا۔ یہ دیکھو یار، کیوں صحیح کہا تھا نا میں نے۔ چلیے بتائیے زمین کے مسائل کا حساب لگانے والے آلے کو کیا کہتے ہیں؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو اس کو کہتے ہیں کرۂ نگار۔ کیا آپ نے گیس کر لیا تھا اس کا جواب؟ چلیے بتائیے کہ ڈبل روٹی کی سلائس میں کتنے فیصد پانی ہوتا ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. اس کا جواب ہے 33%۔ چلیے بتائیے وہ کون سا ایسا ملک ہے جس کا دارالخلافہ نہیں ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو اس کا جواب ہے ویسٹ انڈیز۔ چلیے بتائیے وہ کون سا ملک ہے جہاں پر کوئی بھی سینما نہیں ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو کیا آپ سعودی عرب سوچ رہے ہو؟ لیکن 2018 سے سعودی عرب میں بھی سینما بنانے کی اجازت دے دی گئی تھی۔ چلیے بتائیے لفظوں کو درست کرنے پر کون سی لڑکی کا نام بنتا ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو اس کا جواب ہے زینب۔ چلیے بتائیے کہ برف جمانے کے لیے کون سی گیس استعمال کی جاتی ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. جواب ہے امونیا گیس۔ چلیے بتائیے پاکستان کا سب سے بڑا ریلوے اسٹیشن کون سا ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. جواب ہے لاہور ریلوے اسٹیشن۔ چلیے بتائیے سر میں نور کے تاج سجائے، دو راجے ایک دیش میں آئے، ایک سے ہر کوئی آنکھ ملائے، ایک سے ہر کوئی آنکھ چرائے، بتائیے کیا ہے یہ؟ 5, 4, 3, 2, 1. دوستو اس کا جواب ہے چاند اور سورج۔ چلیے بتائیے وہ کیا چیز ہے جو کان کے آگے اور ناک کے پیچھے ہوتی ہے؟ بتائیے کیا ہے یہ؟ 5, 4, 3, 2, 1. اس کا جواب ہے حرف نون۔ چلیے بتائیے کہ دنیا میں سب سے زیادہ گنا کس ملک میں اگتا ہے؟ 5, 4, 3, 2, 1. جواب ہے انڈیا۔ جی تو ویورز آج کی اس والی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگلی ویڈیو کا انتظار کیجئے گا کیونکہ اگلی والی ویڈیو بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ اگلی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔